सारी जिंदगी गुजरी है जोड़ जोड़ कहने में, तो जोड़ तब जोड़ है जब दाढ़ी दाढ़ी के साथ जुड़े, पगड़ी पगड़ी के साथ जुड़े। जी हाँ, ये जोड़ नहीं है मुसलमानों के आलिम दीन यहूदी एजेंट के साथ जुड़े, इसे जोड़ नहीं कहते। दीनदार बेदीन के साथ जुड़े, इसे जोड़ नहीं कहते। सुनो, अगर मेरी घड़ी टूटे, इसको जोड़ घड़ी के चैन से लगेगा, जूती काट के नहीं लगाया जाएगा। घड़ी का जोड़ घड़ी से बनेगा। मेरी पगड़ी का कोई टुकड़ा कटे तो पगड़ी के टुकड़े से जोड़ लगेगा। जूती को और बूट को काट के मैं जोड़ नहीं लगाऊंगा। हजरत मौलाना अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, क्या जोड़ों के चक्रों में आपने काम करना शुरू कर दिया है। जोड़ तब जोड़ है जब आप उलमा के साथ ठहरे। ये जोड़ है, वो जोड़ नहीं है, वो तोड़ है। ऐसे तोड़ से अल्लाह महफूज रहे। फिर हम जब बात करते हैं, फिर लोग कहते हैं जी गालियां दी हैं इन्होंने। मैंने कुछ दिनों पहले हजरत मौलाना तारिक जमील साहब पे रब्बे करीम उन्हें जज़ाए खैर दे, ये लफ्ज बोल बोल के बात की है और हमारे खिलाफ ट्रेंड शुरू हो गया। मैं तो अब भी हंस रहा हूं। मुझे लोग कॉल कर कहते हैं कि आपकी बयान के नीचे कमेंट्स गलत आ रहे हैं। तो मैंने कहा मैंने इन कमेंट्स वालों की वजह से बयान किया था। सुन लो, मैं आज भी कहता हूं 1.3 मिलियन लोगों तक मेरी गुफ्तगू जा रही है और मैं बबांगे दौल कहता हूं। मैं जब बयान करता हूं, तुम मेरे हक में अच्छे कमेंट करो, मैं खुश हो जाऊं, बुरे करो मैं परेशान हो जाऊं। अब्दुल वाहिद कुरैशी को मां ने इसलिए नहीं जला था। नारे तकबीर, नारे तकबीर। मैं तुम्हारे कहने पे दिल बड़ा करूं, तुम्हारे कहने पे दिल छोटा करूं। हम कोई गुलाम है कि तुम्हारे इन कमेंट्स की बुनियाद पे काम करना शुरू कर दे। हमें भी जवाब देना आता है जबान में। ये कोई बात है भाई? मैंने किसी के अच्छा कहने पर इस काम को शुरू नहीं किया और किसी के बुरा कहने पे नहीं किया। मैंने जिसे हक समझा है कहा है, जिसे बुरा समझा है कहा है। तुम अच्छा कहो तब भी कहूंगा, बुरा कहो तब भी कहूंगा। मैंने किसी के कहने पे नहीं बदलना। कोई कहता है कहे, नहीं कहता न कहे। मैंने तुमसे भीख मांगी है? एक नहीं एक 1000 कमेंट्स हमारे मुकाबले में लाओ। एक नहीं एक करोड़ कमेंट्स लाओ, 1 लाख कमेंट्स लाओ। रब्बे करीम की हुर्मत की कसम, काबे के रब की कसम, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की इज्जत की कसम, मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के कहता हूं, जिसे हक समझा था, हक समझते हैं, हक समझेंगे। इस कमेंट्स और इस ट्रेंड की वजह से हक के रास्ते को नहीं छोड़ा जा सकता। हमारी कोई तुम्हारे साथ कोई याराना वाबस्ते हैं, वाबस्ता है तुम्हारे साथ। और हम इन मामले को देखकर कोई बंदा लिखे कल तक मैं इसे अच्छा समझता था, इसने ऐसे कह दिया, हम बुरा समझते। जाए, शट यूर माउथ, जेब में रखो अपनी बातें। हमें नहीं चाहिए इस तरह। हमने जिसे हक समझा है, अल्लाह को हाजिर नाजिर और कुरान करीम को सामने रख के समझा है। हम कल भी वहां थे, हम आज भी वही हैं। हजरत मौलाना वहां गए, हमने उस पर एहतजाज किया और मैं एहतजाज पे कायम हूं। कहते हैं आपने गाली दी, आप एक गाली साबित कर दे, एक गाली साबित कर दे, मैं माफी हाथ जोड़ के मांगूंगा। एक गाली साबित कर दे। गालियां हदीस पाक में है, वैज़ा तसाबत उम्मती सकतत मिन ऐनिल्लाह। उम्मत गाली गलोच इख्तियार करेगी, अल्लाह नजर से गिरा देगा। क्या एक आलिम दीन के सामने ये हदीस नहीं है? क्या मेरे सामने आज तक हमने अबू जहल को गाली नहीं दी, अबू लहब को गाली नहीं दी। मैं तो मिर्जा कादियानी को गाली देने से रोकता हूं। मैं लोगों को कहता हूं वहां भी दलील पर बात करो। आप हमें कहते हो कि मैं मौलाना तारिक जमील जैसे बंदे को नऊजुबिल्लाह गाली दूंगा। इसे गाली कहते हैं, ये गाली होती है। एक शख्स मुझे कहते हैं मौलाना आपने वहां यूथ ही कहा है। मैंने कहा सुनो, मैंने बिशर्त कहा है। मैंने कहा अगर मौलाना पीटीआई ज्वाइन करें तो यूथ ही है, तो बात तो ठीक है। मुस्लिम लीग ज्वाइन करने वाला लीग ही है, पीपल पार्टी ज्वाइन करने वाला पीपला है, तो भाई यूथ फोर्स इसकी ज्वाइन करने वाला यूथ ही है ना, और कौन है? ये गाली है? ये गाली है तो इमरान खान की जमात का नाम बदल दो यूथ फोर्स का। ये गाली है, इसे गाली कहती है।
آپ یوتھ کی تائید بھی کریں, یوتھ کے لیے دعا مانگیں, تو میں اتنا پوچھوں کہ مولانا آپ یا تو یوتھ ہی بن جائیں یا واپس آ جائیں, تاکہ امت دودھ دودھ اور پانی پانی کرنے سے گالی کہتے ہیں. عجیب دنیا میں ٹرینڈ چلا ہے, عجیب باتیں. یاد رکھو, میں صرف تبلیغ کو دین نہیں مانتا, میں صرف جہاد کو دین نہیں مانتا, میں صرف سیاست کی بات نہیں کرتا, میں صرف خانقاہ کو نہیں, میں تبلیغ کو, میں جہاد کو, میں مدرسے کو, میں تصوف کو, میں خانقاہ کو, اور میں سیاست اسلامیہ, ان سب کے مجموعے کو دین اسلام سمجھتا ہوں. نعرہ تکبیر! اسلام! ان سب کا مجموعہ دین ہے بھائیوں. اگر کوئی, میں ایک جملہ کہتا ہوں سنو, سیاست اسلامیہ کے منصب پہ فائز اس شخص کو جس کے پیچھے امام کعبہ نے نماز پڑھی ہے, امام و امام الحرمین. مولانا فضل الرحمان کے خلاف بات کرے تو تم یہ کیوں نہیں کہتے تو نے دین کے خلاف بات کی ہے؟ مولانا دین کے شعبے میں نہیں ہے تو پھر ادھر نظر نہیں آتا, ادھر نظر آتا ہے. بھائیو یہ یوں نہیں چلے گا. میں ہر اس عالم کو سوال کر کے اور اس سوال کو جھنجھوڑ کے کرنے کا حق رکھتا ہوں جو یہودی ایجنٹ کے پاس جائے گا. یاد رکھیں, جائیں گے تو پھر تنقید سنیں گے, نہیں جاؤ گے تو ہم نے کسی اور پہ بھی آج تک تنقید نہیں کی, آپ پہ بھی نہیں کریں گے. ہم مولانا فضل الرحمان پہ کتنی تنقید سہتے ہیں یا نہیں سہتے؟ کیا سے کیا بکوا, کیا سے کیا گالی نہیں دی جاتی مولانا کو, کیا سے کیا نہیں دی جاتی. میری والدہ محترمہ دنیا سے رخصت ہوئی ہیں, سادات کی چشم و چراغ ہیں. اس یوتھ نے تو انہیں گالیوں کی برگیڈ دی ہے. مجھے تو اس پر کوئی وہ نہیں ہے کہ تم گالیاں کیوں, تم اپنا آخرت برباد کر رہے ہو. میرے والد کو گالیاں دی ہیں, ہم تو یوں نہیں روئے, ہم تو یہ سینہ سپر ہو کر بیٹھے ہیں, جو ادھر آ ستم گر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اسلام کا دفاع چھوڑ دیں گے. یاد رکھیں, مدارس پہ کوئی بولے گا ہم اس کے لیے بولیں گے, خانقاہوں پہ کوئی بولے گا ہم اس کے لیے بولیں گے. اس طرح مساجد پہ, تبلیغ پر کوئی بولے گا, ہماری تاریخ گواہ ہے ہم نے بات کی اور ہم کریں گے. اور اس طرح سیاست اسلامیہ پہ کوئی بولے گا, وہ جبے کو, وہ کبے کو, وہ دستار کو, وہ داڑھی کو, وہ پگڑی کو اور بنا کے بولے گا, ہم بات کریں گے. اسے کوئی گالی کہتا ہے وہ کل نہیں آج کہتا رہے, ایک نہیں 1000 بار کہتا رہے, ہم دین کے تحفظ میں رہیں گے. شیر کے ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہترین ہے. مجھے نہیں چاہیے چاپلوسی کی زندگی, میں یوں پالشیا نہیں ہوں. یہ مجھ سے امید کم از کم آپ مت رکھیے. یہ میں ہر اس بندے کو کہہ رہا ہوں جو مجھ سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ آپ نے گالی دی, آپ اپنے الفاظ واپس لیں. اگر میں نے گالی دی ہوتی تو میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتا, لیکن جو میں نے بات کی ہے, آپ دوسرے کو تھپڑ بھی مارے اور اس سے کہیں وہ رو کے احتجاج بھی نہ کرے, یہ کیسا انصاف ہے؟ اسے پہ آپ جو ہے نا کیا کہتے ہیں, پانی سے باہر بھی نکال دیں اور آپ کہیں وہ آواز نہ لگا. یوں نہیں ہے, یوں نہیں چلے گا بھائی. بات کھلی کھلی چلے گی, واضح چلے گی. ہاں ہمارا لہجہ سخت ہے تو لہجہ سخت کے معاملات چلائیں گے, پھر سختیوں کو برداشت بھی کرنا پڑے گا. جب دعا کے اندر دعا کو چھوڑ کے قصائد زیادہ ہوں, دعا کو چھوڑ کے کسی کی سیاسی بیانیوں کو چھالنا زیادہ ہو, تو پھر غلام ہونا ہے تو بس اسی سال ہی ہم ہو گئے ہیں. اس کے دور میں 3 سال, یہ رمضان مبارک کی 27ویں گزری ہے, تب ہم نہ غلام تھے